मैसूर ज़िले के जमीयत उलमा के सदर हज़रत मौलाना शब्बीर अहमद साहब की रहलत पर आपकी क्या तसरत हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर मैसूर के लिए, हम सब के लिए और ख़ास तौर पर उलमा के लिए एक बहुत ही बड़े सदमे की बात है कि एक हमारे शहर के एक बड़े आलिम दीन और शहर के पुराने उलमा में से, क़दीम उलमा में से हज़रत मौलाना शब्बीर अहमद साहब रशादी नव्वरल्लाहु मरक़दहू थे। अल्लाह ने हज़रत को बहुत सारी खूबियों और सलाहियतों से नवाजा था और बहरहाल अल्लाह की तरफ से हर एक का वक्त तय होता है। आखिरी दिनों में सेहत के एतबार से, तबीयत के एतबार से काफ़ी परेशानियों से दो चार भी रहे हज़रत। अल्लाह ताला उनकी एक एक तकलीफ़ का बेहतरीन बदला उनको नसीब फ़रमाए और आपकी क़ब्र की मंजिल आसान फ़रमाए। हमारे लिए एक ऐसा खला है जिसका अल्लाह ताला नेमल बदल हम सब को नसीब फ़रमाए। शहर मैसूर में आपकी मुख्तलिफ़ हमाजहत ख़िदमत रही हैं, इल्मी ख़िदमत भी रही, कई मदारिस में आपकी तदरीसी ख़िदमत रहीं। ख़ास तौर पर मदरसा आयशा निस्वान, इसमें कई साल हज़रत ने बुखारी शरीफ का दर्स भी दिया। बहुत सारी लड़कियां आपकी शागिर्दाएँ हैं शहर मैसूर में और अतराफ़ व अकनाफ़ भी, और दीगर इदारों में भी आपकी ख़िदमत रही। मदरसा दावतुल हक़ व फ़ातिमा निस्वान जो एजे ब्लॉक एन्नार मोहल्ला में वाक़ है, इस मदरसे के हज़रत सेक्रेटरी भी रहे और फिर वहाँ के उस्ताद भी रहे और बड़ी ख़िदमत उस इदारे से भी आपकी रहीं। इसी तरह मदरसा मसीहुल उम्मत राजू नगर, आप वहाँ के भी उस्ताद भी रहे और ग़ालिबन वहाँ की शुरा में भी हज़रत शामिल हैं। और मुख्तलिफ़ किस्म की शहर के मुख्तलिफ़ मसाजिद में आपका हफ्तावारी तफसीरी सिलसिला भी होता था। कई मसाजिद में तफसीर भी अंजाम देते थे। मुख्तलिफ़ इस तरह की इल्मी और मिली और दीगर ख़िदमत। ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र बात यह कि कई साल से हज़रत जमीयत उलमा ज़िला मैसूर के सदर रहे। इस तरह मुख्तलिफ़ मैदानों में हज़रत की ख़िदमत रहीं। अल्लाह ताला हज़रत वाला को इसका बेहतरीन अजर नसीब फ़रमाए। दीनी, इल्मी और मिली, जी हाँ, मुख्तलिफ़ दीनी, मिली और इल्मी जो ख़िदमत आपकी रही हैं, इन सब को अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए और इसका बेहतरीन अजर नसीब फ़रमाए। आपके पसमानदगान को सब्र जमील अता फ़रमाए। दारुल उलूम सिद्दीक़िया के लिए भी ये एक बहुत बड़े सदमे की बात है कि हज़रत वाला शुरू में इब्तिदाई तालीम इसी मदरसे से हासिल किए हुए, बाद में फिर दारुल उलूम सबीलुर रशाद गए तो वहाँ से आपकी फ़राग़त हुई। तो दारुल उलूम सिद्दीक़िया के अबनाए क़दीम में से आप हैं और आपका इंतकाल और आपका विसाल दारुल उलूम सिद्दीक़िया के लिए भी एक सदमे वाली ख़बर है। अल्लाह ताला हज़रत के दर्जात को बुलंद फ़रमाए और आपकी क़ब्र को नूर से मुनव्वर फ़रमाए और आपके तमाम पसमानदगान को सब्र जमील अता फ़रमाए। वाक़ईतन हमारे लिए आज का दिन बड़ा गम और अफसोस का है, रंज का है, लेकिन हर आदमी आता ही जाने के लिए है। हमारे लिए तालीम यही है कि रंज और अफसोस और गम भी एक हद तक मनाएं, उससे बढ़कर नहीं मनाया जा सकता। बहरहाल बिलख़ुसूस जमीयत उलमा के लिए आज का दिन बड़ा ही अफसोस और जो है रंज का है कि हज़रत मौलाना शब्बीर अहमद साहब रशादी दामद रहमतुल्लाहि अलैह आज इनका विसाल हुआ है। आपकी ख़ूबियाँ ऐसी हैं कि गिनाने के लिए बहुत वक्त दरकार है, चूँकि 20 साल हज़रत के साथ हमारे गुज़रे हैं। आज हिंदुस्तान भर में अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा ज़िला मैसूर का नाम है उसकी ख़िदमत की बुनियाद पर। तो ये ख़िदमत सिर्फ़ और सिर्फ़ हज़रत की क़ियादत और उनके इखलास और उनका अपने छोटों पर एतमाद की वजह से है। मैं हमेशा जब भी हज़रत मशवरों में तशरीफ़ फ़रमा होते तो मैं किसी भी काम की सराहना की जाती, तारीफ़ की जाती, तो मैं हज़रत से यही कहता कि हज़रत हमारा कोई कमाल नहीं है, हम तमाम अराकीन कर रहे हैं, आपका एतमाद हमें हासिल है। अगर आप एतमाद ना करें,
اور کسی کام پر آپ اجازت نہ دیں تو ہمارا کام 1 انچ آگے نہیں چل سکتا۔ تو حضرت مفتی معصوم ثاقب صاحب دامت برکاتہم نے بھی تقریباً 6-7 منٹ کی ایک کلپ بھیجی ہے آپ کی خدمات پر، اور بہت اثر ہوا ہے ان پر بھی۔ اور آپ فرما رہے تھے کہ ایسا منکسر المزاج اور متواضع عالم دین، سادگی جس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، واقعتاً وہ ہمارے اکابر کی یاد تازہ کرتے تھے۔ اور آپ کا دن، آپ کی رات مطالعے میں اور جو ہے دینی کتابوں سے استفادے میں گزرتا تھا۔ ہم دیکھتے تھے آپ کے دن کو، آپ کی رات کو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سفر و حضر میں ہم کو آپ کے ساتھ رکھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری خوبیوں سے آپ کو نوازا تھا۔ یہ بہت ہی ہمارے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا نعم البدل ہمیں عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خدمات جلیلہ کو قبول فرما کر آپ کو آخرت میں سرخرو فرمائے، آپ کی مغفرت فرمائے، ترقی درجات عطا فرمائے۔ حضرت والا ہمیشہ میسور کے علماء کے سلسلے میں، ماحول کے سلسلے میں اور معاشرے کے سلسلے میں بہت فکر مند رہتے تھے۔ وہ تھے ایک کونے میں رہتے تھے، لیکن ہمیشہ ان کی خدمات معاشرے پر چھائی ہوئی ہوتی تھی۔ میں اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، آپ اتنے بڑے تھے، جتنے بڑے تھے اتنا ہی چھوٹوں کے ساتھ رہنا پسند کرتے تھے۔ یہ آپ کی خوبی تھی۔ کبھی بھی ان کو دنیا کی چمک دھمک، دنیا کی ترقی سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ کوئی مالدار ان کو سلام کرے یا نہ کرے، او بھگت کرے نہ کرے، رتی برابر ان پر اثر نہیں ہوتا تھا۔ واقعتاً وہ اکابر کی یاد ہمارے لیے ان کا جو ہے واقعتاً وہ نمونہ تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے۔ حضرت دامت برکاتہم حضرت رحمۃ اللہ علیہ دارالعلوم صدیقیہ کے اولین، یعنی پہلے صف کے فارغین میں سے ہیں۔ حضرت مولانا ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو بڑے حضرت کے نام سے ہمارے ہاں مشہور تھے، حضرت کے شاگرد خاص رہے۔ پھر یہاں سے دارالعلوم سبیل الرشاد تشریف لے گئے، وہاں سے امیر شریعت اول حضرت ابو سعود صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، حضرت امیر شریعت دوم حضرت مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے اکتساب فیض کیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ہر عمل کو قبول فرمائے۔ آپ عالم بھی باعمل تھے، آپ مفسر بھی تھے۔ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد کسی نہ کسی مسجد میں تفسیر کی خدمت آپ انجام دیتے تھے۔ میں نے دیکھا کہ ان کے دونوں پیر جواب دے چکے تھے، حس ختم ہو چکی تھی، چپل نکل رہا ہے نہیں معلوم ہوتا تھا، ہمیں خود جا کر کے چپل پہنانا پڑتا تھا۔ تو اس حالت میں بھی یوں سمجھو کہ پیر گھسیٹ کر کے مسجد میں داخل ہوتے، اور ایسی حالت میں بیٹھ کر بعض مرتبہ سامعین ان کے پیر پر نظر ڈالتے تو وہ پریشان ہو جاتے۔ بعض مرتبہ خون رستا تھا، اور پٹی کیے ہوئے ایسا بیٹھ کر کبھی بھی انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کو جو ہے ناغہ نہیں کیا، اور نہایت آسان اور سلیس انداز میں عوام کو علمی باتیں سمجھانے کا گر آپ کو حاصل تھا۔ سیاسی بصیرت بھی تھی، دینی بصیرت بھی تھی۔ سیاسی مسئلے آتے تو ہم ان کے پاس حل کرتے، انہی سے ہم رہنمائی لیتے۔ بہرحال اس چینل کے ذریعے سے میں تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ حضرت کے لیے خصوصی دعا فرمائیں، ترقی درجات کے لیے ایصال ثواب فرمائیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول فرمائے اور آپ کا خلا پر فرمائے۔ آج صبح جب حضرت کا انتقال ہوا اور حضرت صدر محترم امیر الہند حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم کو اطلاع ملی تو حضرت نے فون فرمایا، اور فون میں آپ کے حال احوال دریافت فرمائے اور بہت رنج کا اظہار فرمایا اور دعائی بھی کی ہے، اور آپ سے ہمارے سے حضرت نے تعزیت فرمائی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو بھی ان کے حق میں قبول